बहुत पुराने ज़माने की बात है। एक मुल्क पर एक बादशाह हुक्मरानी करता था। वो बादशाह एक दिन अपने कमरे में सो रहा था। उसने ख्वाब में देखा कि उसके कमरे में एक लोमड़ी नाच रही है। बादशाह सपने में ही जाग गया, सपना देखते-देखते, और उसके बाद उसे नींद नहीं आई और वो परेशानी में पूरी रात जागता रहा। सुबह होते ही उसने अपने ख़ास वज़ीरों से ये ऐलान करने को कहा कि सारे इल्म रखने वाले लोगों को या सारे अक्लमंद लोगों को ये कहा जाए कि बादशाह ने ये ख्वाब देखा है, इसकी ताबीर क्या है। शाम होते होते बादशाह के दरबार में बहुत से उलमा यानी इल्म रखने वाले लोग और बहुत से अक्लमंद लोग जमा हो गए। हर एक ने बादशाह के ख्वाब की एक एक ताबीर सुनाई, लेकिन बादशाह किसी भी बताई हुई ताबीर से मुतमईन नहीं हुआ। बादशाह ने फिर वज़ीरों से कहा कि फिर ऐलान किया जाए और कि बादशाह ने ये ख्वाब देखा है, इसकी ताबीर सुनाई जाए। लोग आते गए, लेकिन बादशाह किसी की बताई हुई ताबीर से मुतमईन नहीं हुआ। इसी मुल्क के एक गांव में एक किसान रहता था, बहुत ही गरीब था। किसान के पास खाने के लाले थे। उसने सोचा क्यों ना मैं भी जाकर बादशाह को कोई ना कोई जो है सो मैं उसे ताबीर सुनाऊं इस ख्वाब की। मैं कोई भी ताबीर बना सकता हूँ। ये सोचकर वो घर से निकलता है, सफ़र जारी रखता है। जंगल, पहाड़ गुज़रते गुज़रते वो एक बरगद के पेड़ के नज़दीक पहुंचता है। पेड़ की घनी छांव देखकर वो सोचता है कि थोड़ी देर क्यों ना इस पेड़ के नीचे आराम किया जाए। फिर बादशाह के महल की तरफ सफ़र शुरू किया जाए। वो थोड़ी देर के लिए वहाँ बैठा रहा। थोड़ी देर के बाद उसकी नज़र बरगद की जड़ में बैठे हुए एक काले सांप, काले नाग की तरफ गई, जो कि अपने बिल के नज़दीक बैठा हुआ था। नाग ने इस किसान को देखा, किसान ने नाग को देखा। किसान डरने लगा कि नाग शायद मुझे काट ले, लेकिन सांप ने, नाग ने कहा कि परेशान ना हो, मैं किसी को बगैर गुनाह के, बेकसूर इंसानों को नहीं काटता। तुम थके हारे लग रहे हो, बताओ आगे कहाँ जाना है। तो उस मुसाफिर ने कहा, मैं बादशाह के महल की तरफ जाना चाहता हूँ। बादशाह ने ऐलान किया है कि मैंने ये ख्वाब देखा है, इसकी ताबीर क्या है। बहुत से लोग आए, लेकिन बादशाह किसी से मुतमईन नहीं हुआ। तो सांप ने उस किसान से पूछा, बताओ तुम बादशाह को कौन सी ताबीर बताओगे इस ख्वाब की। तो उस किसान ने वो ताबीर बताई। तो सांप ने कहा, तुम झूठ बोल रहे हो, क्योंकि जो ख्वाब बादशाह ने देखा है उसकी ये ताबीर है ही नहीं। उसकी ताबीर मैं तुम्हें बताता हूँ, लेकिन मेरी शर्त ये है, अगर बादशाह तुम्हें इनाम देगा तो तुम उसका आधा हिस्सा मुझे दोगे। तो उस किसान ने कहा, या भाई इससे अच्छी बात तो और क्या हो सकती है कि तुम मुझे कोई अच्छी ताबीर सुनाओ और मैं बादशाह को सुनाऊं। बादशाह खुश होकर अगर इनाम देगा तो मैं हंसी खुशी तुम्हें जो है वो उसका आधा हिस्सा दे दूंगा। तो सांप ने कहा, सुन, ये है उसकी ताबीर। सांप ने किसान को ताबीर सुनाई। किसान चलते चलते बादशाह के महल में जा पहुंचा। वहाँ पर पहले से ही बहुत सी भीड़ थी। थोड़ी देर के बाद इसकी बारी आई। ये भी बादशाह के सामने हाजिर हुआ। जब ये बादशाह के सामने हाजिर होने जा रहा था, तो जो सिपाही इसे बादशाह के नज़दीक ले जा रहे थे, वो इस पर हंसने लगे और कहने लगे कि तुम और इस ख्वाब की ताबीर सुनाओगे। तो इसने कहा, चलो चलते हैं, आजमाते हैं। तो बादशाह के सामने जब इसे लाया गया तो इसने कहा कि बादशाह सलामत, जो ख्वाब आपने देखा है कि एक लोमड़ी आपके कमरे में नाच रही है, इस ख्वाब की ताबीर ये है कि आप ही के राज में, आप ही की सल्तनत में कुछ ऐसे लोग हैं जो आप ही के खिलाफ साजिश कर रहे हैं। हालांकि वो आप ही का दिया हुआ खाते हैं।
आप ही की तनख्वाहें लेते हैं, लेकिन वो आप ही के खिलाफ जो है वो इस्तेमाल कर रहे हैं अपने आप को और साजिशें बना रहे हैं। और जैसा कि लोमड़ी जो है वो चालाकी और साजिश की अलामत है, तो ये इसकी ताबीर है कि आप ही के लोग आपके खिलाफ साजिशें कर रहे हैं। बादशाह को ये ताबीर बड़ी अच्छी लगी। उसने कहा, कुछ दिनों से मैं खुद इस बात को महसूस कर रहा था और आपने जो ताबीर बताई है, मेरा दिल उससे मुतमईन हुआ। बादशाह ने उसे इनाम इकराम देकर रवाना किया। जब वो वापस आ रहा था तो रास्ते में उसने सोचा कि इसका आधा हिस्सा मुझे नाग को यानी सांप को देना होगा, जिससे मैंने वादा किया है। लेकिन फिर उसके दिल में बेईमानी आ गई और उसने कहा कि मैं वो रास्ता ही नहीं लेता जिस रास्ते पर सांप रहता है, मैं दूसरा रास्ता लेकर जाता हूँ। वो दूसरा रास्ता लेकर घर जाकर पहुँचता है और बीवी बच्चों उसे देखकर खुश होते हैं। वक्त गुजरता गया। कुछ दिनों के बाद बादशाह ने फिर एक ख्वाब देखा। बादशाह क्या देखता है कि वो कमरे में सो रहा है और उसके ऊपर एक नंगी यानी बगैर मियान के या नंगी तलवार लटक रही है। बादशाह ऐसा महसूस कर रहा है जैसे वो अब गिरी तब गिरी। जैसे ही बादशाह ने ख्वाब में वो तलवार देखी, बादशाह झट से उठ खड़ा हुआ और उसके बाद वो सारी रात सो नहीं पाया। सुबह होते ही उसने फिर अपने वज़ीर को कहा कि जाओ उस किसान को बुला कर लाओ, मैं उससे अपने इस ख्वाब की ताबीर पूछता हूँ, क्योंकि पहले भी उस किसान ने जो ताबीर बताई थी वो बहुत ही अच्छी थी। सफ़र करते करते बादशाह के नौकर, बादशाह के ग़ुलाम जाकर उस किसान के घर पहुंचते हैं और किसान को कहते हैं कि बादशाह सलामत ने आपको याद किया है, उन्होंने ये ख्वाब देखा है और कहा है कि आप उसकी ताबीर सुनाएं। तो ये जो बंदा था, ये किसान था, वो परेशान हो गया, क्योंकि दिल ही दिल में सोचने लगा कि जो पहली ताबीर मैंने सुनाई थी वो मेरी थी ही नहीं, वो सांप की बताई हुई थी। अब मैं किस मुंह से उस सांप के पास जाऊं और इस ख्वाब की ताबीर पूछूं। तो इसने उन ग़ुलामों को, बादशाह के ग़ुलामों को कहा कि आप जाएं, मैं आपके पीछे पीछे आता हूँ। ग़ुलाम तो चले गए। ये पीछे पीछे सोचते सोचते निकल पड़ा रास्ते पे और सोचते गया कि अब मैं सांप को कैसे मुतमईन करूं, क्योंकि मैंने उससे बेवफाई की है। उससे मैंने वादा किया था कि आधा हिस्सा तुम्हें दूंगा, लेकिन मैं उसे आधा हिस्सा नहीं दिया मैंने, तो अब उसे कैसे मुतमईन करूं। वो जाता है सांप के बिल के नज़दीक, देखता है कि सांप तो वहाँ पर है ही नहीं, और वो बिल के नज़दीक जाकर बुलाता है सांप को, चिल्लाता है ऊंची आवाज़ से। सांप भी समझ जाता है और देखता है तो ये वही इंसान होता है जिसने इससे इनाम के आधे हिस्से देने का वादा किया था। सांप निकलता ही नहीं अपने बिल से, लेकिन ये रोता है और सांप के सामने हाथ जोड़कर कहता है कि आओ, मैंने तुमसे बेवफाई की, लेकिन अब आज फिर बादशाह ने मुझे ख्वाब की ताबीर बताने के लिए मंगाया है, लेकिन तुम तो जानते हो कि मुझे ताबीरें नहीं आती। तुम आज मेरी मदद करो। आज मैं वादा करता हूँ कि बादशाह ने जो भी मुझे हिस्सा दिया, जो भी इनाम दिया, उसमें आधा हिस्सा मैं तुम्हें ज़रूर दूंगा। इसके ज़्यादा रोने पर सांप अपने बिल से बाहर निकल आता है और वो सांप इसको कहता है कि चलो ठीक है, मैं इस बार फिर तुम पर एतबार करता हूँ और जो ख्वाब तुमने बताया है उसकी ताबीर ये है। ताबीर सुनकर वो शुक्रिया अदा करता है सांप का और फिर रास्ता लेता है बादशाह के महल का। बादशाह के महल में जाकर वो बादशाह को बादशाह के ख्वाब की ताबीर सुनाता है कि बादशाह सलामत, आपने ख्वाब में देखा कि आप कमरे में सो रहे हैं और आपके ऊपर नंगी तलवार लटक रही है, जो आपको ये महसूस करा रही थी कि वो अब गिरी कि तब गिरी, आपकी जान जाने वाली है। इस ख्वाब की ताबीर ये है कि जो लोग पहले आपके खिलाफ साजिशें कर रहे थे, अब वो लोग आपके मौत की साजिश कर रहे हैं। वो लोग आपको मारना चाहते हैं, वो लोग आपके खून के प्यासे हैं। जल्दी से कुछ कीजिए, उन लोगों को ही रास्ते से हटा दीजिए, वरना वो लोग आपको मार देंगे। बादशाह इस बात से बड़ा खुश हुआ और
بڑا مطمئن ہو گیا اس کی سنائی ہوئی تعبیر سے، اور اس نے اس کسان کو بہت سا انعام دیا، اور انعام کے ساتھ ساتھ ایک تلوار دی۔ کسان واپسی پر جب اپنے گھر جا رہا تھا تو اس نے سوچا کہ سانپ آج پھر مجھ سے حصہ مانگے گا اپنا، اور وہ میرا انتظار کر رہا ہوگا راستے کے نزدیک جو پیڑ ہے اس کے نیچے۔ آج میں اس سانپ پر اس تلوار سے وار کروں گا، کیونکہ آج بہت زیادہ انعام ملا ہے۔ اگر میں اس کا آدھا حصہ سانپ کو دوں گا تو میرا بڑا نقصان ہو جائے گا۔ اور سانپ کرتا ہی کیا، مجھے صرف تعبیر سناتا ہے۔ بادشاہ کے محل میں تو جاتا میں ہوں نا، سناتا تو بادشاہ کو میں ہوں۔ یہ ایسے ایسے خیالات اس کے دل میں بے ایمانی پیدا کرتے ہیں، اور وہ جا کر چپکے سانپ کو دیکھتا ہے، اور سانپ کے پیچھے ہو کر وہ جو ہی وار کرنے کی کوشش کرتا ہے کہ سانپ اسے دیکھ لیتا ہے، اور سانپ اپنے بل میں گھس جاتا ہے۔ وہ گھس جاتا ہے، لیکن اس کسان کا جو وار ہے وہ سانپ کی پونچھ پہ ہو جاتا ہے، یعنی سانپ کی جو پونچھ کا جو پچھلا حصہ ہوتا ہے بہت ہی پتلا ہوتا ہے، اس پہ ہو جاتا ہے، اور سانپ کی تھوڑی سی پونچھ کٹ جاتی ہے، اور سانپ تو اندر چلا جاتا ہے۔ یہ سوچتا ہے کہ شاید سانپ اب مر جائے گا، اور خوشی خوشی انعام لے کر جو بھی اس کے ساتھ چیزیں تھیں وہ لے کر گھر جاتا ہے۔ گھر جا کر یہ خوش ہو کر بیوی بچوں کو انعام دکھاتا ہے، سب خوش ہوتے ہیں۔ وقت اپنی تیزی سے گزرتا چلا گیا۔ ایک رات پھر بادشاہ نے خواب دیکھا۔ بادشاہ کیا دیکھتا ہے کہ وہ اس کے کمرے میں ایک سفید خوبصورت گائے پیار سے کھڑی ہے، اور وہ بغیر کسی نقصان کے آرام سے بادشاہ کے کمرے میں کھڑی ہے۔ جیسے ہی بادشاہ نے خواب دیکھا اس کی آنکھ کھل گئی۔ رات کا باقی حصہ بادشاہ نے بے چینی میں گزارا۔ صبح ہو کر پھر بادشاہ نے اپنے خاص وزیروں کو بھیجا اس کسان کی طرف جس کسان نے پہلے 2 تعبیریں سنائی تھی۔ وزیر جا کر کسان کے گھر پہنچتے ہیں۔ کسان کے گھر پہنچ کر کسان کو بلاتے ہیں۔ جیسے ہی کسان حاضر ہوتا ہے، کسان سے کہتے ہیں کہ بادشاہ نے آپ کو یاد کیا ہے، اور بادشاہ نے یہ خواب دیکھا ہے، بتاؤ اس کی تعبیر کیا ہے۔ تو اب تو اس کی جو ہے وہ پینٹ گیلی ہونے لگی، اس کی جو حالت خراب ہونے لگی، کیونکہ اس کے دل میں یہ بات اتر چکی تھی کہ اس سے پہلے میں 2 تعبیریں سانپ کو بتا چکا ہوں، سانپ سے پوچھ کر بادشاہ کو بتا چکا ہوں، لیکن اس بار اس تعبیر کو میں کیسے بتاؤں گا؟ ہو سکتا ہے بادشاہ میرا قتل کروا لے، کیونکہ اگر میں تعبیر اچھی طریقے سے نہیں بتا پایا تو پھر میرا خون بھی کروا سکتا ہے بادشاہ۔ تو اس نے بڑی پریشانی کی حالت میں ان لوگوں سے، ان غلاموں سے کہا کہ آپ جاؤ، میں آپ کے پیچھے پیچھے آتا ہوں۔ لیکن یہ اب بہت زیادہ پریشان تھا، کیونکہ اسے یہ خوف تھا کہ 2 مرتبہ یہ سانپ کو پہلے ہی جو ہے وہ دغا کر چکا ہے، اس سے بے وفائی کر چکا ہے، اور اس سے تو یہ لگتا تھا کہ شاید سانپ مر چکا ہے، لیکن اسے پھر بھی یہ احساس تھا دل میں کہ شاید سانپ کی صرف پونچھ ہی کٹی ہے، باقی سانپ زندہ ہے۔ اور اب یہ دل میں یہ سوچتا ہے کہ اب میں جاؤں گا، سانپ کے سامنے روؤں گا، گڑ گڑاؤں گا، اس کے سامنے گر جاؤں گا، کہوں گا اگر تمہیں یقین نہیں آ رہا ہے تو مجھے ڈسو۔ اس طریقے سے وہ ایک پوری پلاننگ اسکیم بناتا ہے، اور جا کر سانپ کے بل کے نزدیک کھڑا ہو جاتا ہے۔ دیکھتا ہے کہ سانپ تو نہیں ہے وہاں پر، لیکن اس کے کچھ نشان جو ہے وہاں پر ہیں۔ یہ پھر روتا ہے، چلاتا ہے کہ سانپ کو باہر آنے کی اپیل کرتا ہے، گزارش کرتا ہے، لیکن سانپ اب نہیں آتا، کیونکہ سانپ اندر بیٹھ کر سوچتا ہے کہ اس کا کیا بھروسہ، یہ تو انسان ہے، دغا باز ہے، مطلب پرست ہے، جیسے ہی مطلب نکلا اس نے مجھ پر پہلے وار کیا، اب میں اس کی ایک بات نہیں سنوں گا۔ 1 گھنٹہ 2 گھنٹے وہ روتا رہا، باہر کسان گڑ گڑاتا رہا، 3 گھنٹے 4 گھنٹے۔ جب زیادہ گڑگڑانے لگا تو سانپ کو رحم آ گیا، اور وہ اپنے بل سے باہر آ گیا، اور اس نے کہا تم کتنے مطلب پرست اور خود غرض ہو، اور کتنے بے وقوف ہو، تم نے مجھے مارنے کی کوشش کی، لیکن آج پھر تم وہ منہ اٹھا کر مجھ سے مدد مانگنے آئے ہو، جس منہ پر تمہیں شرم ہی نہیں آتی کہ تم نے مجھے مارنے کی کوشش کی تھی۔ میری نیکیوں، میری قربانیوں، میری بھلائیوں کا تم نے یہ صلہ دیا تھا کہ تم نے مجھ پر تلوار سے وار کیا تھا۔ وہ
کسان پھر رونے لگتا ہے اور کہتا ہے کہ اب اگر میں آئندہ غلطی کروں تو مجھے کہنا، اور صرف آج مجھے تم بتاؤ اس خواب کی تعبیر، اس کے بعد میں اس ملک میں ہی نہیں رہوں گا، میں دوسرے ملک چلا جاؤں گا، لیکن مہربانی کر کے آج میری گزارش ہے تم سے، تم مجھے اس خواب کی تعبیر سناؤ۔ تو وہ سانپ کہتا ہے کہ جو بادشاہ نے خواب دیکھا ہے اس کی تعبیر یہ ہے۔ یہ کسان سانپ کا شکریہ ادا کرتا ہے اور جا کر بادشاہ کو سناتا ہے کہ آپ نے جو خواب میں دیکھا ہے کہ ایک گائے آپ کے کمرے میں کھڑی ہے جو کہ بغیر نقصان کے آپ کو دیکھ رہی ہے اور پرسکون انداز سے کھڑی ہے۔ اس خواب کی تعبیر یہ ہے کہ پہلے جو لوگ آپ کے خلاف سازشیں کر رہے تھے، پھر وہ لوگ وہی لوگ جو آپ کے خون کی یعنی آپ کے موت کی سازشیں بنا رہے تھے، وہی لوگ جب آپ نے ان کو سزا دینے کا حکم دیا تھا اس کے بعد وہ سدھر گئے ہیں، اور وہ اتنے سدھر گئے ہیں جیسے مقدس گائے، جیسے گائے ہوتی ہے کتنی پیاری ہوتی ہے، کسی کو نقصان نہیں دیتی، وہ لوگ بالکل اس گائے کی طرح ہو گئے ہیں۔ اب آپ کو آپ کی سلطنت میں کوئی خطرہ نہیں ہے۔ بادشاہ اس کی یہ بات سن کر بڑا ہی خوش ہوتا ہے اور خوشی سے اسے اتنا انعام دیتا ہے کہ اس سے پہلے بادشاہ نے اسے اتنا انعام نہیں دیا ہوتا، اور وہ خوشی خوشی اس انعام کو لے کر جاتا ہے۔ اب کی بار اس کے دل میں یہ خیالات آتے ہیں کہ اب میں اس انعام کا آدھا حصہ سانپ کو ضرور دوں گا، کیونکہ میں اس سے پہلے 2 مرتبہ بے وفائی کر چکا ہوں، لیکن میں اس بار اسے پکا یہ دلاؤں گا کہ میں وفادار انسان ہوں۔ وہ جاتا ہے اور برگد کے پیڑ کے نیچے جہاں پر سانپ کا بل ہوتا ہے وہاں پر دیکھتا ہے کہ سانپ تو ہے ہی نہیں۔ پھر یہ چلاتا ہے، بلاتا ہے سانپ کو، سانپ باہر آتا ہے اور سانپ کو کہتا ہے کہ یہ لو تمہارا آدھا حصہ انعام کا، اور مجھے معاف کرنا کیونکہ میں نے تم سے دغا کی۔ تو سانپ کہتا ہے کہ مجھے دنیاوی چیزوں کی کوئی ضرورت نہیں ہے، میرا حصہ تمہارا ہو گیا، لیکن میں صرف تمہیں آزما رہا تھا۔ حقیقت میں یہ حالات کی بات تھی کہ جب تم پہلے تم گئے تھے بادشاہ کو تعبیر سنانے، تب وہ چالاکی تھی، تو تم نے میرے ساتھ چالاکی کی، کیونکہ لومڑی دیکھی تھی بادشاہ نے، تو وہ لومڑی چالاکی کی علامت ہے، تو تم نے بھی مجھ سے چالاکی کی اور تم راستہ ہی بدل کر چلے گئے۔ جب دوسری مرتبہ تم بادشاہ کے پاس گئے تعبیر سنانے کے لیے، تب وہاں پر خون خرابے کی بات چل رہی تھی، کیونکہ بادشاہ نے خواب میں دیکھا تھا کہ تلوار لٹک رہی ہے، جس کا مطلب تھا کہ بادشاہ کا کچھ لوگ خون کرنے کا ارادہ رکھتے تھے اور پلاننگ کر رہے تھے، تو تمہارے دل میں بھی وہ خونی ارادہ تھا، تم نے مجھ پر وار کیا۔ لیکن آج جب تم گئے تھے تعبیر سنانے تو وہ یہ تھا کہ امن کی تعبیر تھی، گائے جو کہ امن، سکون اور محبت کی علامت ہے، سکون کی علامت ہے، امن کی علامت ہے۔ تو آج جب وہاں پر حالات سکون والے تھے، امن والے تھے، تو تم نے بھی سکون و امن سے آ کر مجھے میرا حصہ دیا۔ یہ اس میں تمہاری غلطی کوئی نہیں، بلکہ حالات کے ہاتھوں تم مجبور تھے۔ مجھے تمہارا حصہ نہیں چاہیے، میرا حصہ تمہارا ہو گیا اور خوشی خوشی تم چلے جاؤ۔ دوستو یہ کہانی یہیں پر ختم ہوئی۔ امید ہے اس کہانی سے آپ نے بہت کچھ سیکھا ہوگا۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، کیونکہ جب آپ لائک کرتے ہیں ویڈیو کو تو یوٹیوب کو یہ لگتا ہے کہ شاید ویڈیو یہ اچھی ہے، تبھی لوگ اسے لائک کریں اور پھر وہ دوسرے لوگوں کو سجیسٹ کرنا، ان تک پہنچانا شروع کرتا ہے۔ اور اگر آپ چینل پہ نئے ہیں تو ضرور سبسکرائب کریں۔ مجھے زیادہ نہیں، صرف 1000 سبسکرائبر چاہیے، اور اس میں آپ اپنا حصہ ڈالیے، آپ کی بڑی مہربانی ہوگی۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔